तारीख लिखवाना दूभर कर दी है इन फरियादियों ने। ये कैसी आवाज है मौरख? शायद इंसाफ की जंजीर आपके इंसाफ का बोझ बर्दाश्त ना कर सकी। आपका मुजरिम गिरफ्तार होने से पहले ही रिहाई पा गया आलम पना। हमशीरा अजीजा, अब रोने से क्या फायदा, जो होना था सो हो गया। अब हमें देखिए, हम मेहमान शहजादी से खुश शादी के उम्मीदवार थे, लेकिन अपने दिल पे पत्थर रख लिया। आपने तो पत्थर पे पत्थर रख लिया, मगर अब हुजूर ने चट्टान रख दी हमारे जज्बात पर। शादी होना थी हमारी, खुद कर बैठे। देखो तो भला, 37वीं शादी। हमें तो ऐसा लग रहा है शादियों की आदत पड़ गई है उन्हें। कसूर हमशीरा का भी है, इन्होंने एहतजाज क्यों नहीं किया? कैसे करती, हमारी अम्मा भी तो सौगन बनी थी ना किसी की। तो चुप रह कमबख्त, मैं तो उस वक्त को रो रही हूँ जब शहंशाह मौसम ने मेरी पहली झलक देखी थी। मैं अपने अब्बा के कोहलू पर बैठी बैलों को देख रही थी कि शहंशाह ने मुझे देख लिया। घोड़े से उतरे, अब्बा को बुलवाया और फौरन शादी का पैगाम दे दिया। अल्लाह बख्शे नाना तुम्हारे तेली, कभी महलों को ख्वाब में भी नहीं देखा था उन्होंने। शुक्र कीजिए कि आज तक महल में हैं आप, वो भी सिर्फ इसलिए कि इस महल को वारिसे तख्त दिया आपने, वरना आप दूसरी मलकाओं का हश्र खूब जानती हैं। ये दूल्हा भाई हुजूर ने जो मौजूदा शादी फरमाई, ऐन उसी दिन उनकी एक बीमार मलका ने दम तोड़ दिया, मगर उन्होंने खबर तक न ली। कम से कम सेहरे के फूल ही सजा देते हमारी सौतेली अम्मा की खबर पर, मैयत की हौसला अफजाई हो जाती। इस महल में जो जिंदा है वो भी सिर्फ इसलिए कि वो सांस लेते हैं। हाँ भैया, इधर मैं जलती रहती हूँ, उधर उनकी बेटी कूदती रहती है। जाहिर है शादी की उम्र तो रूही की है, लेकिन शहंशाह मौजम है कि अपनी बेटी के हाथों की मेहंदी किसी और की बेटी के हाथों पर सजा देते हैं। दूल्हा भाई हुजूर आ रहे हैं, मुस्कुराइए मुस्कुराइए। बिरादरी निस्बती, तुम यहां तो गोया महफिल सजी हुई है। ये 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 हम क्या देख रहे हैं? मलिका, तुम्हारी आंखों में आंसू। अब इतना सदमा पहुंचा है तो खिलखिलाएंगी क्या? कैसा सदमा? कुछ नहीं दूल्हा भाई हुजूर, वो जो आपकी एक और मलका जरा सा इंतकाल कर गई, बस इतनी सी बात दिल पे ले बैठी, बहुत बेनापा था दोनों में। अच्छा अच्छा, उन्हीं की वफात की वजह से हमने ताजा शादी का जश्न भी नहीं मनाया। अच्छी थी वो मलिका, क्या भला सा नाम था उनका? 32 बिल्कीस? नहीं नहीं, 32, 30, 31 वाला 32 गिनती के हिसाब से। अदब शहजादे, तुम गुस्ताख होते जा रहे हो। बिरादर निस्बती जी, आलीजा, शहजादे को मजीद तरबियत की जरूरत है, इसके लिए एक अतालीक मुकर्रर किया जाए। क्या करेंगे हम पढ़ लिख के, आगे चल के हुकूमत ही तो करनी है। हम तो आजीज आ चुके हैं दूल्हा भाई हुजूर, जो भी उस्ताद पकड़ के लाते हैं थक जाता है इनकी हरकतों की वजह से। जो अतालीक वजीर मुंतजिब के बच्चे को तालीम दे रहा है, उसे इनकी तालीम तरबियत पर मामूर किया जाए। तामील इरशाद होगी। बिरादर निस्बती जी, दूल्हा भाई हुजूर, हमें पता चला है कि जेर हिरासत मेहमान बादशाह ने हमसे अपनी साहबजादी की शादी पर कुछ नामुनासिब अल्फाज कहे थे हमारी शान में। जी हाँ, खबीस वगैरह। उनकी मिजाज पसी की जाए। बखैर मेहमान गिरामी, बस करो, खुदा के लिए उतारो हमें। खादिम को इजाजत दीजिए कि आपकी खिदमत का आदाब बजा लाए। एक खादिम तो बगैर इजाजत दिए आदाब बजा ला रहा है, और काफी जोर से। जरा देखिए कैसी मेहमान नवाजी है कि हमें लटका दिया गया है। शुक्र कीजिए आप, शहंशाह मौजम के पहले मेहमान है जो सीधे लटके हुए हैं। क्या
خدمتگار، بادشاہ سلامت کو زیب فرش کیا جائے۔ یہ کیسا ظلم ہے؟ آپ اس مہمانداری کو ظلم سمجھتے ہیں تو چلیے آپ کے ساتھ کچھ رعایت کر دی جائے گی۔ کیسے؟ آپ کی صاحبزادی کی شادی پر شہنشاہ معظم نے ان کا دامن اشرفیوں سے بھر دیا تھا، اب وہ اتنی بہت سی اشرفیاں گنا کریں گی تو ان کا قیمتی وقت ضائع ہوگا۔ رشوت قید خانے میں؟ یہی تو ایجاد ہوئی تھی۔ قلم لایا جائے۔ مگر آپ جانتے ہیں کہ ہم بے قصور ہیں۔ اور بھی کئی ہیں، مگر لوہے کی سلاخوں کے پیچھے وہ یہ نہیں جانتے کہ لوہے کو سونا بھی کاٹتا ہے۔ لیجئے دستخط فرما دیجئے۔ ہمیں یقین ہے آپ کی سلامتی کے خاطر ہماری اور آپ کی گفتگو شہنشاہ معظم تک نہیں پہنچے گی۔ تمہاری گفتگو ہمارے مزاج کو ہمیشہ برہم کر دیتی ہے وزیر منتظم۔ یہ ٹھیک ہے کہ ہم نے اس نئی شادی پر جشن عام سے اجتناب کیا ہے، لیکن شہنشاہوں کے عشرت قدوں میں اگر پائل کی چھنک اور گھونگروں کی کھنک نہ ہو تو دیواریں سوگوار ہو جاتی ہیں۔ وہ محل ہی کیا جہاں نغمہ و ساز کی سحرکاریاں اور حسین چہروں کی جلوہ فرمائیاں ہوں۔ آپ کا یہ نمک خوار اپنی اس جسارت پر معافی کا طلبگار ہے شہنشاہ علی مقام، لیکن حقیقت یہ ہے کہ محل میں ہونے والے رقص و سرود کو باشعور عوام اچھی نظر سے نہیں دیکھتے۔ اسی لیے تو ہم ان باشعور عوام کو نظروں سے دور رکھتے ہیں۔ خیر، عرض کرو کہ اس وقت کیا مسئلہ لے کر حاضر ہوئے ہو؟ عالم پناہ، سپہ سالار فرماتے ہیں کہ ان کے سپاہیوں کو جو شمشیریں فراہم کی گئی ہیں ان کا لوہا ناقص ہے۔ تو اب یہ ہمارا کام ہے کہ لوہے کی مضبوطی کو پرکھتے پھرے۔ کیوں ہے لوہا ناقص؟ کیوں؟ ذرا دیکھو تو مورخ، ہمارے قید خانے کی زنجیروں کے بارے میں تو آج تک کوئی ایسی شکایت نہیں ملی۔ جب سارا لوہا پاؤں کی زنجیروں پر لگ جائے تو شمشیر اٹھانے والے ہاتھوں کو صرف ناقص لوہا میسر آئے گا۔ عالم پناہ، یہ تم کیا لکھ رہے ہو؟ آپ ہی کا حکم تھا کہ آپ جو کچھ بھی فرمایا کریں اسے تحریر کر دیا جائے۔ مگر صرف ہمارے اشارے پر محلوں کے چار دیواری میں ہونے والے ہر واقعے اور شہنشاہوں کی کہی ہوئی ہر بات اگر قلم کی گرفت میں آ جائے تو وہ تاریخ بہت ہی تاریخ ہو جاتی۔ جی نہیں سمجھے تم؟ سمجھ گیا جناب والا، کچھ تاریخی واقعات کو تاریخی میں رہنا چاہیے۔ بہت خوب۔ عالم پناہ، میرے لیے کیا حکم ہے؟ شاہی لوہار خانے کے منتظم کو اس کے ناقص لوہے کے ساتھ بھٹی میں پگھلا دیا جائے، اور کسی ایسے آہنگر کو تلاش کیا جائے جو اپنے فن میں یکتا اور ماہر شمشیر ساز ہو۔ بختو، خربوزہ تجھے پکار رہا ہے۔ جب بھی کچھ کھانے لگتا ہوں یہ غیبی آواز آ جاتی ہے۔ یہ گھوڑوں کے سوداگر جو نال تیار کرنے کو کہتے بن گئے؟ وہ تو رات ہی کو تیار کر دیے تھے۔ اچھا، کتنی رقم ملی؟ رقم کہاں، گھوڑوں کا سوداگر اپنے ساتھ گھوڑے بھی لایا تھا۔ میرے تیار کیے ہوئے نال اپنے گھوڑوں کے سموں سے لگا کے دیکھے تو بہت ناراض ہوا۔ کیوں؟ نال چھوٹے پڑ گئے تھے نا، کہنے لگا یہ تو میرے گدھوں کے کھروں میں بھی نہیں آئیں گے اور میں اپنے گھوڑوں کو کیا پہناؤں۔ میں نے کہا بھائی جوتے پہنا دو، تو اور ناراض ہوا، نال پھینک کے چلا گیا۔ چلا گیا؟ ہاں، تو نے ہمیشہ نقصان ہی کرایا۔ وہ پچھلے ہفتے اتنا بڑا بیپاری آیا تھا کہ 200 توے بنا دو، تو نے کڑھائیاں بنا دو۔ تو میں نے اس کو کتنا سمجھایا تھا کہ ان کڑھائیوں میں دو دو فائدے ہیں، آندھا کر کے چولہے پہ رکھو تو روٹی پکا لو، سیدھا کر کے رکھو تو پکوڑے تل لو،
अब वो समझा ही नहीं तो मेरा क्या कसूर? कसूर तो मेरी किस्मत का है कि किस बुरी घड़ी तुझे नौकर रखा था। बनाता कुछ है, बनता कुछ है। अब अगर बनाना मेरे बस में होता तो मैं खुद ऐसा बनता। ओ, परसों एक जादूगर आ गया, कहने लगा भक्तू साहब हमें सिफली का अमल करना है, अपना मुंह धार दे दो, हम दुश्मन के दरवाजे पे लटकाएंगे। मैंने सफाई मना कर दिया, नहीं भाई मैं जादू टोने से बहुत डरता हूँ भाई। अरे क्या हुआ, कहीं मेरे किसी दुश्मन ने जादू तो नहीं कर दिया मुझे नौकरी से निकलवाने के लिए? अब देखे ना, बनाता हूँ मैं लोहे की देह तो बन जाता है लोटा, बनाता हूँ शमशीर तो बन जाता है कफगीर। काश कोई ऐसा जादू होता कि तू आदमी बन जाता। हा? आज तक कोई चीज तेरे हाथों से ठीक नहीं बनी। बेगम साहिबा, ये उस कारीगर के हाथ हैं। खरबूजा देखा, ये उसी जादू का असर है। बना रहा था मैं कटोरा, बन गया खरबूजा, देखो तो जरा। नहीं तुझसे समझे कमबख्त, या खाता है या सोता है। पिछले महीने कोई चोर आके छोटी धोंगी चुरा के ले गया और तू पड़ा सोता रहा। अब की बार आके तो देखे कोई चोर, सर ना फाड़ू तो फिर कहना। तुझसे कुछ नहीं होगा, तू ये लोहार खाना बिकवा के छोड़ेगा। ऐसे मामूली लोहार खाने का बिक जाने। अच्छा क्या कितनी बार समझाया कि दरबार से अगर शमशीर साजी का ठेका मिल जाए तो वारे न्यारे हो जाए, मगर मैं सुनता कौन है? आपके साहबजादे को भी अपने ऊंचे ऊंचे ख्यालात और सैर तफरी से फुर्सत ही नहीं है, कौन जाए दरबार में? कोई नहीं जाएगा। आखिर हरज ही क्या है, हमारी तरक्की होगी, शाही मेहमान बनेंगे। लोग कहते हैं कि उस जालिम शहंशाह के मेहमान खाने से कैद खाने का फासला ज्यादा नहीं। वो महल नहीं है बख्तू, एक हसीन कफस है जिसकी राहदारियों का कोई दरवाजा बाहर की तरफ नहीं खुलता। उही उही मैं मर गई। आई आप कहां आ गए ममनुआ इलाके में? खामोश, हमें जानती हो तुम? आई आपको कौन नहीं जानता, मेरी सहेलियां तो आपकी तारीफें करती नहीं थकती। लेकिन हुजूर को मालूम है कि महल का यह हिस्सा शहंशाह मौजम की मलकाओं के लिए मखसूस है। हमें मालूम है यहाँ परिंदा पर और चरिंदा चर नहीं मार सकता। इस गरीब पहरेदारनी पर रहम कीजिए हुजूर, अगर किसी ने देख लिया तो मुझ निगोड़ मारी की जान पे बन जाएगी। हाँ हम यूं ही नहीं चले आए, दूल्हा भाई हुजूर यानी शहंशाह मौजम का पैगाम लेकर आए हैं। अच्छा तो यूं कहिए ना, यूं ही मेरी नन्नी सी जान को हलकान कर दिया, जाइए। कौन है, आ जाइए। आप अब्बा हुजूर के साल में हैं? ना पूछिए छोटी बेगम, शहंशाह मौजम ने उनके कत्ल का फरमान जारी कर दिया था। हम उनके कदमों में गिर पड़े, रो रो कर इल्तजा की और उन्हें मरने से बचा लिया। अब वो कहाँ है? कैद खाने में है, बड़े आराम से। हमने हुक्म दिया है कि उन्हें हर तरह का आराम पहुंचाया जाए। हमारी इस मेहरबानी पर वो इतने खुश हुए कि उन्होंने हमसे ये फरमान लिखवाया। हाथ में कुछ तकलीफ थी, बस दस्तखत कर सके। नूरे नजर, हम शहंशाह मौजम के बरादर नस्बती की खास नवाजिश के बिना पर जिंदा में नहायत खुश खुर्रम है। अगर मुस्तकबिल में भी अपने वालिद की बेहतरी चाहती हो तो इन्हें 200 शर्फिया अनायत कर दो फकत। जरा देखिए तो, खुद ही मेहरबान हो गए आपके वालिद मोहतरम। हम आपके शुक्रगुजार हैं। बिला वजह जहमत की उन्होंने, वरना हमने जो कुछ किया वो हमारा फर्ज था। ये लीजिए। शुक्रिया शुक्रिया, बादशाह सलामत की राहत व सलामती के लिए हमने जो कुछ किया है उसे राजी रखिएगा, वरना हमें जिंदा नहीं छोड़ेंगे शहंशाह मुअज्जम। ये सब इसका कसूर है। अब तो बच्चे के चोट लग गई, उस पर से नाराज भी इसी पर हो रहे हैं। हमारा तो दिमाग चकरा रहा है अम्मी हुजूर। किसी तबीब को बुलवाइए जल्दी से, बच्चे के दिमाग में चोट लगी है। दिमाग पर? तबीब आकर भी क्या करेगा, वो किसी ऐसी चीज का इलाज नहीं कर सकता जो सिरे से मौजूद ही ना हो। सुन रही हैं आप, अब्बा हुजूर तो हमेशा ऐसी अफवाहें फैलाते हैं जैसे हम बगैर भेजे के काम चला रहे हैं।
بھیجا ہوتا تو یہ حرکتیں کرتے؟ تمہیں معلوم ہے ملکہ یہ کہاں سے گرا ہے؟ شاہی باغ میں بیر کے درخت سے. پوچھو اس سے کہ اتنی بڑی سلطنت کا شہزادہ بیر کے درخت پر کیا کر رہا تھا. ہم بیر کے درخت پہ چڑھ کے آم توڑ رہے تھے. کیا بیر کے درخت سے آم؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہو کیوں نہیں سکتا. بیر کے درخت سے بالکل ملا ہوا ایک آم کا اونچا سا پیڑ ہے. ہم بیر کی اوپر والی شاخ پہ بیٹھ کے آم توڑ رہے تھے. سنا سنا تم نے؟ سن لیا؟ اب یہ بھی بتا دو لگتے جگر کہ پرسوں تمہارے کیسے چوٹ آئی تھی. نہیں نہیں آپ بتائیں. یہ ہمارا ولی ہے دے سلطنت دھوبی کے بیٹے کے ساتھ محل کے باہر گلی ڈنڈا کھیل رہا تھا. اس نے ضرب لگائی تو گلی سیدھی اس کی پیشانی پر لگی. اگر ذرا سا نیچے لگ جاتی تو ایک آنکھ ضائع ہو جاتی. کیسی خوشی کی بات ہوتی. کیا تاج پوشی کے بعد ہم اس خاندان کے پہلے بادشاہ ہوتے جو سب کو ایک نظر سے دیکھتا. دور ہو جاؤ یہاں سے, میری نظروں کے سامنے سے دور ہو جاؤ. اے تو ڈرائیو تو مت. کتنے بد نصیب ہیں ہم. ایک ہی ولی عہد اور شہزادوں جیسی کوئی تمکنت نہیں ہے. کھیلتا ہے تو نچلے طبقے میں, بات کرتا ہے تو ماں کے لہجے میں. وہی انداز گفتگو تیلیوں جیسا. پھر دیا خاندان کا تانا آپ نے مجھے. میرے علاوہ ساری کی ساری شادیاں اپنا شاہی خاندان میں کی ہیں, مگر دو اولادوں کے چراغ میں نے ہی جلائے ہیں اس محل میں, ایک شہزادی اور ایک شہزادہ. کس کام کا ہے یہ شہزادہ؟ ایک ہماری شہزادی روحی ہے جس سے مستقبل کی امیدیں وابستہ. اس مستقبل کو اتنی دور بھیج دیا ملک خدا داد کے محل میں. خدا جانے کب ختم ہوگی اس کی یہ سیر و تفریح. سیر و تفریح تو ایک بہانہ ہے ملکہ. ہم نے شہزادی روحی کو صرف اس لیے ملک خدا داد بھیجا ہے کہ وہ وہاں رہ کر شہزادہ بلند اختر کے طور اتوار دیکھے. ہمارا مشیر خاص روحی کے ساتھ ہے اور آج ہی اس نے قاصد کے ذریعے اطلاع بھیجی ہے کہ ہماری شہزادی سے بہت متاثر ہے ملک خدا داد کے بادشاہ. سیر سے واپس آ گئی ہماری مہمان شہزادی. جی ہاں, بہت دور دور تک گئے تھے آج ہم, مگر ہمیں کافی تھکن محسوس ہو رہی. اب ہم اجازت چاہتے. جی ہاں, اب آپ آرام فرمائیے. آرام بہت فرماتے ہیں شہزادہ بلند اختر. کچھ عجیب ہی طبیعت پائی ہے انہوں نے. کیسے؟ آج ہم پھولوں کی وادی میں گئے تھے, آسمان ابر آلود تھا. ہم نے کہا کتنے حسین بادل ہیں, تو گھبرا کر فرمایا ضرور بارش ہوگی, آئیے واپس چلیں. پھر ہم نے کہا ہوا میں کیسی خنکی ہے, تو بولے ٹھنڈی ہوا سے زکام ہو جاتا ہے ہمیں, اور ساتھ ہی تین چھینکیں عطا فرمائی. شہزادے بھی اگر نازک مزاج نہ ہوں گے شہزادی محترمہ, تو پھر اور کون ہوگا؟ اور ہمارا اندازہ تو یہ ہے کہ بہت ہی ذہنی مطابقت ہے آپ دونوں میں. واقعی؟ اب ان کے سامنے کیا عرض کریں علی جا, ہم نے خود اپنے کانوں سے سنا. شہزادہ بلند اختر شاہ مصور سے فرما رہے تھے کہ شہزادی روحی کی ایک تصویر بنا کر پیش کی جائے. بہت خوب, بہت خوب. علی جا, آپ کے مہمان خصوصی شرف باریابی چاہتے ہیں, انہیں پیش کیا جائے. کون ہے یہ مہمان خصوصی؟ ایک عالی نسب دانشور ہے, ہم نے اپنی زندگی میں اتنا ذہین شخص نہیں دیکھا. آؤ دانشور. ذل الہی اور ان کے عالی وقار مہمانوں کی خدمت میں آداب نیاز مندی. آپ نے دانشور کا خطاب دے کر مجرے کو آفتاب کر دیا ہے علی جان. ویسے عام حالت میں کس نام سے پکارتے ہیں ذرے کو؟ عظیم کہتے ہیں مجھے, آپ صرف عظمی بھی کہہ لیں تو بھائی سے عظمت ہے میرے لیے. ان سے ملو عظمی, یہ شہنشاہ جابر الدولہ کے مشیر خاص ہیں
اور یہ شہزادی روحی طبیعت کے اعتبار سے نہایت سادہ اور حسن فطرت کی دلدادہ ہیں۔ ذہن نصیب کہ شرف قدم بوسی حاصل ہوا۔ علی جان، آپ نے وہ نقش ملاحظہ فرمائے توپوں کے؟ توپیں؟ کیسی توپیں؟ یہ وہ توپ ہے کہ صرف ایک آدمی کھینچ کے لے جا سکتا ہے۔ ایک توپ ایسی ہے جس کی 17 نالے ہیں۔ ایک توپ کی 17 نالے؟ گویا کوزے میں دریا بند کر دیا آپ نے۔ اور ایک توپ ایسی بھی ہے جو 12 من کا گولا پھینک سکتی ہے۔ کہاں ہے وہ 12 من کی دھوبن؟ میرا مطلب ہے کہ کہاں ہے وہ 12 من کی توپ؟ ذہن میں اگر حوصلہ افزائی اور مالی تعاون کیا جائے تو میں ایسا سامان حرب تیار کر سکتا ہوں کہ دشمن ملکوں کی فصیلیں لرز جائیں۔ صرف یہی نہیں، کون سا ایسا علم ہے جس پر دسترس نہیں رکھتے یہ؟ علی جا، ایسے کارآمد اور ذہین شخص کو تو ذرا جواہر میں تول دینا چاہیے۔ کاش ہماری بس میں ہوتا تو ہم انہیں اپنے ملک لے جاتے۔ وہ کیوں؟ اپنے برادر شہزادے کی تعلیم و تربیت کے لیے۔ ابے، جب ہم تشریف لاتے ہیں تو کیوں نہیں پکارتا کہ بعد اب بار ملاحظہ ہوشیار؟ یہ اعلان صرف شہنشاہ معظم کے لیے مخصوص ہے حضور والا۔ ہمیں شہنشاہ بن لینے تو بچو، بھگت لیں گے ہم تمہیں۔ بعد اب با ملاحظہ ہوشیار شہزادہ معظم تشریف لا رہے ہیں۔ ابے کمبختو، کمر پہ فالج گر گیا کیا؟ جھکتے کیوں نہیں؟ شہزادہ حضور، دربار کے وقار کو ملوز خاطر رکھیے۔ آج ہم کتنے خوش ہیں کہ دربار میں کوئی فریادی نہیں آیا۔ فریادیوں کا قلع کما کرنے کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں علی جان۔ خوب ہرکارے دور دور گشت کر رہے ہیں تاکہ جو فریادی نظر آئے ہرکارے اسے داب کر وہیں بیٹھ جائیں۔ بہت خوب، مگر مقدموں کا تو انصاف یقیناً فرمائیں گے علی جان۔ یہ ہمارے دربار میں انصاف کہاں لے آتے ہو تم؟ بلا وجہ دربار کا وقت ضائع ہوتا ہے اور مجھے قصیدہ سنانے کا موقع ہی نہیں ملتا انصاف کی وجہ سے۔ انصاف ضروری نہیں ہے علی جا، لیکن دوسرے ملکوں میں اگر ہوتا ہے تو ہمارے یہاں ہو جانے میں کوئی مذائقہ نہیں۔ اس سے بیرونی ملکوں میں آپ کی بہت مشہوری ہوگی علی جا۔ پھر تو انصاف بہت ہی ضروری ہے۔ مقدمہ پیش کیا جائے۔ کوتوالی شہر، علی جا۔ کون ہے یہ؟ حضور والا، اس پر الزام ہے کہ اس نے سرکاری کارندوں کے فرائض منصبی میں دخل اندازی کی تھی۔ اس کی یہ جرات؟ کیا کیا تھا اس نے؟ کچھ نہیں کیا تھا حضور والا۔ شہر کے باہر میری ایک چھوٹی سی سرائے ہے، وہاں 8 سرکاری ہرکارے گشت کر رہے تھے۔ کھانے کے وقت آ گئے، کھاتے گئے کھاتے گئے، کچھ نہ چھوڑا، آخر پیٹ بھر گیا۔ وزیر منتظم، سنا تم نے؟ عوام بلا وجہ الزام لگاتے ہیں کہ سرکاری کارندوں کا پیٹ بھرنے میں ہی نہیں آتا۔ ان کے کھانے پر اعتراض نہیں ہے حضور والا، رونا تو اس بات کا ہے کہ انہوں نے کھانے کے پیسے دینے سے انکار کر دیا۔ کیا ملاحظہ فرمایا آپ نے دولہا بھائی حضور؟ اس نے سرکاری کارندوں سے کھانے کے پیسے طلب کیے؟ توبہ توبہ توبہ، ایسا تو کبھی سنا بھی نہیں تھا۔ سرائے کے احمق مالک،
جب ہمارے کارندے کھانا کھانا آئے تھے تو کیا وہ سرکاری لباس میں نہیں تھے؟ تھے علیجا. کیا انہوں نے بتایا نہیں تھا کہ وہ سرکاری کارندے ہیں؟ بتایا تھا علیجا. تو پھر تمہاری یہ جرت کیسے ہوئی کہ ان کے ہاتھوں میں سرکاری نیزے دیکھ کر بھی تم نے کھانے کی قیمت وصول کرنا چاہیے؟ ابا حضور ذرا غور فرمائیے, یہ غریب شخص ہے, سرکاری کارندے جب کھائے مفت کا مال تو رعایا کا کیا ہوگا حال؟ خاموش, ہم حکم دیتے ہیں کہ اس جرت نازیبا پر اس مجرم کو زندہ میں ڈال دیا جائے. رحم کیجیے حضور, رحم کیجیے حضور والا, رحم کیجیے حضور والا. آپ نے سرکاری اہلکاروں کی عزت و توقیر بحال کر دی اعلی حضور. بہت خوب, کیا انصاف کیا ہے علی جی آپ نے. ابے خاموش ہو جاؤ کفگیرو, تم نے دربار کا ستیہ ناش کر دیا ہے. حد ادب شہزادے, اگر آپ نے فوری طور پر آداب دربار کی تربیت حاصل نہ کی تو اس دربار سے آپ کی چھٹی کر دی جائے گی. اب ہماری چھٹی؟ تعلیم ابھی شروع نہیں ہوئی اور چھٹی؟ آپس کی بات ہے استاد جی. یہ یہ کیا, یہ کیا ہے؟ رکھیے رکھیے اپنے پاس, یہ نظر آنا رکھیے. اور خبردار جو مجھے آئندہ استاد جی کہا, میرا کوئی تعلق نہیں ہے گانے بجانے والوں سے, میں ہوں آپ کا اتعلیق. جی قطعلیس. اتعلیق. جی جی ہم سمجھ گئے, انتقالیف. ہاں اتعلیق, آخر میں بڑا قاف. کرتے رہیے کرتے رہیے, بہت مزہ آ رہا ہے. بیٹے شہزادے, اتعلیق وہ ہوتا ہے جو تعلیم بھی دیتا ہے اور تربیت بھی. جی اب ہم علم الاشکال پڑھتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ چاند ہے. نہیں بیٹے, یہ دائرہ ہے. یہ چاند ہے. دائرہ ہے. یہ چاند ہے. دائرہ ہے. جب ہمیں چاند لگ رہا ہے تو چاند کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. یہ چاند ہے. یہ دائرہ ہے. یہ چاند ہے. دائرہ ہے. خاموش ہو جائیے, ہم حکم دیتے ہیں کہ یہ چاند ہے. حکم ہائے ہائے, حکم. اچھا چلیے رہنے دیجیے, اب ہم علم الاشکال کی ایک اور شکل بناتے ہیں. آپ بھی شکلیں بناتے ہیں؟ ہمارے دربار کا ایک مسخرہ تو ایسی ایسی شکلیں بنا ایسی ایسی شکلیں بناتا کہ ہم حسد کے لوٹل کبوتر بن جاتے. استاد شکلیں نہیں بناتے بیٹے, نسلیں بناتے ہیں. جی یہ علم الاشکال کی وہ شکل ہے جسے کہتے ہیں مربع. مربع؟ جی. یہ مربع؟ جی ہاں. بے وقوف بنا رہے ہیں آپ ہمیں. مربع تو ہوتا ہے آم کا, آڑو کا اور سیب کا, اور سیب کا مربع ہمیں بہت پسند ہے. ہم کیا کریں؟ کیا کریں؟ ابا حضور, ابا حضور, ابا حضور. تسلیم تسلیم علی جا, ذرا ملاحظہ فرمائیے, ہم نے انہیں علم الاشکال کے مربع کی شکل بنا کے دکھائی تو یہ فرماتے ہیں کہ انہیں سیب کا مربع زیادہ پسند ہے. جب اسے سیب کا مربع زیادہ پسند ہے تو آپ کو کیا اعتراض ہو سکتا؟ دیکھیے تو ابا حضور. ہاں نہیں نہیں نہیں, شہزادوں کو تعلیم دیتے وقت یہ ہرگز فراموش نہیں کرنا چاہیے کہ وہ عام لوگوں کے عام بچے نہیں ہوتے. آؤ شہزادے, ہم آپ کو سیب کا مربع کھلائیں گے. وہ مورخ صاحب, ملاحظہ فرمایا آپ نے. جی ہاں, صبر کیجیے. جس ملک میں تعلیم بھی عام اور خاص کے طبقوں میں بٹ جائے, جس سرزمین پر استاد کو اپنی عزت برقرار رکھنے کے لیے طالب علم کے سامنے سر تسلیم خم کرنا پڑے, وہاں تہذیب کی شاخوں پر علم و دانش کے پھول کبھی نہیں کھلتے. سچ فرمایا, سچ. اور اس محل میں تو آوے کا بگڑا ہوا ہے. مگر میں نے سنا ہے کہ اس شہزادے کی نسبت شہزادی زیادہ مہذب اور ذہین ہے. <تص->
सुकरात जब जहर का प्याला पी रहा था तो उसका एक शागिर्द रोने लगा। सुकरात ने सबब पूछा तो शागिर्द बोला, रोना इस बात का है कि आप बेगुनाह मारे जा रहे हैं। सुकरात ने नाराज होकर कहा, क्या तू चाहता है कि मैं गुनाहगार की हैसियत से मारा जाऊं? बहुत खूब, इसका मतलब है इतनी सी उम्र में यूनानी फलसफियों को भी पढ़ा है आपने। सरसरी तौर पर चश्मा इल्म से फैजियाब होने का मौका ही कहाँ मिलता है अपने महल में। कुतुब खाना ज़रूर है मगर गैर मुल्की फरमा रवाओं को दिखाने के लिए हम तो छुप कर जाते हैं वहाँ। क्यों? अब्बा हुजूर फरमाते हैं कि औरत को सिर्फ उतना ही पढ़ना चाहिए कि वह रकम गिन सके। उन्हें तो ये भी पसंद नहीं कि हम खुले आसमान की वसूत देख सकें। हम हैरान हैं इतनी दूर की सल्तनत में कैसे भेज दिया उन्होंने। चले इस बहाने आपकी तफरी तो हो गई। कैसा लगा आपको ये माहौल? हम यहाँ पहले भी आ चुके हैं शहजादा बुलंद अख्तर के साथ, लेकिन आज तुम्हारे साथ आए हैं तो यूँ लगता है जैसे हर मंजर पहली बार देख रहे हैं। इससे ज़्यादा खूबसूरत मनाजर हमारे अपने मुल्क में है शहजादी साहिबा। हमारे अपने मुल्क में? तो क्या तुम्हारा ताल्लुक इस मुल्क से नहीं? जी नहीं, ये खाकसार आपकी रियाया है। ओह, तो क्या ये बात अजब नहीं कि हमारे मुल्क का जौहर काबिल सरहदों के पार नजर आ रहा है? खुशबू हवा और परिंदों की कोई सरहद नहीं होती, मगर यकीन कीजिए इस नाकदरी के बावजूद मुझे अपने मुल्क की सरजमीन सबसे ज़्यादा अजीज़ है। तो यहाँ कैसे चले आए तुम? खुदा जाने इस मुल्क के बादशाह सलामत को किस तरह यह खबर हो गई कि हमारे पास कुछ बड़े मंसूबे हैं। उन्होंने कदर अफजाई के लिए मुझे यहाँ तलब फरमा लिया। आज ही रुख्सत हो रहा हूँ मैं। अच्छा, मगर हमें यहाँ कुछ दिन और रहना होगा और वहाँ जाकर भी शायद ही कभी तुमसे मुलाकात हो सके। मगर यहाँ भी आदाब शाही का पूरा लिहाज है मुझे, और कुछ नहीं तो एक फूल की नज़र तो गुजार ही सकता हूँ मैं। ये फूल मेरे लिए तोड़ा है तूने? नहीं नहीं, घर जाके अपने कान में उड़ा लूँगा। तेरे लिए पगली, लगा ले अपने तेल से चिपड़े हुए बालों में लगा ले, जुएं भी खुश हो जाएंगी कि भाई सरसों के अलावा कोई और खुशबू तो सूंघने को मिली। कितना प्यारा फूल है। ये फूल क्या चीज़ है चमकी, तू अगर एक बार कह दे तो मैं आसमान से इतने बड़े बड़े तारे तोड़ के ला दूँ तेरे लिए। रहने दे बस, परसों तू मेले में गया था मुझसे पूरे 2 टके उधार लेकर, इतना भी ना हुआ कि एक रेशमी दुपट्टा ही खरीद लाता। दुपट्टा तो पसंद भी कर लिया था। फिर वो मनोज दुकानदार बोला, जब तुम अपनी बहन के सर पे इस दुपट्टे का आंचल रखोगे वो बहुत दुआएं देगी। वहीं दिल खट्टा हो गया, दुपट्टा उसके मुंह पे मारा और सिंगाड़े खा लिए सारे पैसों के। तुझे तो पता ही है खाना मेरी कमजोरी है ना भाई? बस दो ही तेरी कमजोरियां हैं, खाना और उधार। गरीबी का ताना मत दियो चमकी, तू देख लियो एक दिन वो आएगा मैं बहुत बड़ा आदमी बनूंगा, फिर तुझ जैसी कनीज़ें मेरे आगे पीछे होंगी। बख्तू भाई बख्तू साहब, बख्तू साहब, फिर तू अपने जालिम अब्बा के साथ मुझसे मिलने आएगी तो क्या होगा? नहीं मिलेगा। सफा इनकार, तू है जुलाई की बेटी, मैं बड़ा आदमी, दामन झटक के चला जाऊंगा मैं। अल्लाह माफ करना भाई। हालू क्यों बे, क्या हो रहा है ये, यहाँ कैसे आ गए तुम दोनों? यहाँ पैदल बताना चमकी कैसे आए, क्यों आए? क्यों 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 आए? क्यों आए क्यों आए क्यों आए मुझे क्या पता? नहीं वो हम यूँ आए के पता है क्यों? बड़े दिनों से उस पेड़ पे एक परदेसी उल्लू आया हुआ है, ऐसा प्यारा ऐसा खूबसूरत, मैंने चमकी से कहा भाई चमकी देखा है जाके, बड़े दिनों से कोई दूसरा उल्लू देखा नहीं है, है ना भाई? ये सोटा देख रहा है तू, इतना मारूंगा कि खाल खींच लूंगा, मुझसे करता है बहानेबाजियां। जरा फासला रखो खालू, ज्यादा करीब होते हो तो मुर्गे मुसल्लम की खुशबू आती तुम्हारे पास से। मुर्गे मुसल्लम? एक दिन चौक पे मुर्गा बनाऊंगा तुझे। मुझे बनाओगे मुर्गा? मुझे अपनी मरहूम बीवी के उस भांजे को
जिसका इस दुनिया में तुम्हारे अलावा कोई भी नहीं है। दिल पे हाथ रख के बता दो खालू, इतना यतीम मुर्गा तुम्हें अच्छा लगेगा? हरकतें भी तो ऐसी हैं तेरी। मैंने तुझे अपने कारखाने में कपड़ा बुनने पर लगाया, वो काम नहीं हुआ तुझसे। फिर तुझे लोहार खाने में नौकर कराया, वहाँ भी मार खाता है। आखिर तू करेगा क्या? मैं शादी करूँगा खालू। क्या? मैं चमकी से शादी करूँगा, है ना भाई? अब भी वक्त है खालू, बेटी का पैगाम दे दो मुझे। क्या बक रहा है, लड़की वाले भी पैगाम देते हैं कहीं। ऐसा हरगिज नहीं हो सकता, कभी नहीं। ये आप क्या फरमा रहे हैं अलीजा? हमसे पहले तुम इसे पढ़ चुके हो। क्या है ये? शादी का पैगाम, हुक्मनामा या शाही फरमान? शहंशाह जाबिरुद्दौला फरमाते हैं कि हमारे शहजादे की शादी उनके मुल्क में होगी और दूल्हा की रुखसती एक महल से दूसरे महल में की जाएगी। पढ़ा तुमने, दूल्हा की रुखसती? गालिबन शहंशाह मौजम की तबीयत कुछ मिजाक की तरफ माइल होगी अलीजा। शादी मजाक नहीं होती, जिंदगियों के फैसले हंस खेल कर नहीं किए जाते। आप शहंशाह मौजम की मजबूरी मुलाहिजा फरमाइए अलीजा। वो शहजादी रूही से इतनी मोहब्बत करते हैं कि शादी के बाद वो उनको अपने से जुदा नहीं कर सकते। और इसीलिए वो हमारे शहजादे को घर दामाद बनाना चाहते हैं। लेकिन शादी के बाद वो जब चाहें अपने मायके, यानी वो क्या कहते हैं उसको, हमसे मिलने के लिए यहाँ आ जा सकते हैं जी। लेकिन ऐसा कोई जुमला नहीं लिखा है जाबिरुद्दौला ने। वो तो फरमाते हैं कि दूल्हा की परवरिश हमेशा के लिए शाही कले में होगी। लफ्ज पे गौर किया तुमने? परवरिश, जैसे वो कोई लावारिस यतीम है। यतीम होने में देर भी कितनी लगती है अलीजा? क्या मतलब ये कि जब हमारे शहंशाह ने सल्तनत दानापुर पर पिछले दिनों हमला किया था तो वहाँ के शहंशाह ने कत्ल होते ही 5 यतीम सौगवार छोड़े थे। तो गोया तुम्हारे जरिए धमकियां भी रवाना फरमाई हैं जाबिरुद्दौला ने। धमकी कैसी अलीजा? ये तो एक दोस्ताना खत है, शादी के रिश्ते का, इमदाद व ताउन का। मुशीर खास, हमारा मुल्क छोटा ज़रूर है, हम कमज़ोर भी हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि शादी के नाम पर हमारे शहजादे को ख़रीद लिया जाए। अभी आपने खुद फरमाया कि आपका मुल्क छोटा है, कमज़ोर है, और आप ये अच्छी तरह से जानते हैं कि वह एक बहुत बड़ी ताकत है। उनसे वाबस्तगी आपको बहुत से ख़तरों से दूर रख सकती है अलीजा, यही आपके मफाद में है। नहीं चाहिए हमें अपना मफाद। अलीजा, छोटे मुल्कों के बारे में ये फैसले भी बड़ी ताकतें ही करती हैं कि उनके मफाद में क्या है और क्या नहीं है। मुशीर खास, शहजादी रूही जैसी शाइस्ता और महजब मेहमान को रुखसत करते वक्त हमें वाकई बड़ा दुख होगा, लेकिन ये खुशी भी होगी कि उसके साथ ही तुम भी रुखसत हो जाओगे और तुम्हारे जाबिरुद्दौला की धमकियां भी। जी, रखते सफर तैयार करो कि कल सुबह तुलू होने वाला सूरज तुम्हें अपने मुल्क की सरहदों में।
ہو یہ شور. آپ یہاں؟ تم اس لوہار خانے میں؟ شاید آپ کو صدمہ ہوا. حیرت ہوئی. ہمارا قافلہ قریب ہی ٹھہرا ہے, شور سے ہماری آنکھ نہیں لگ سکی. اور آنکھ ٹھہری بھی تو ایک محنت کش پر جو اتنی رات گئے اپنا پسینہ بہا کے روزی کمایا. ہاں کچھ عجیب سا لگا ہے ہمیں. کہاں ملک خدا داد کا وہ شاہی مہمان, ایک عظیم منصوبہ ساز, شاندار لباس میں ایک عالی نصب دانشور, اور کہاں یہ ایک معمولی لوہار. ذہانت اور اعلیٰ نصبی کا تعلق لباس سے نہیں ہوتا شہزادی محترمہ. وہ شاندار خلت مجھے ملک خدا داد کے بادشاہ سلامت نے عطا کی تھی. واپسی کے سفر میں سردی سے ٹھٹرتا ہوا ایک بیمار بوڑھا ملا تو وہ شاہی لباس میں نے اسے دے دیا. ویسے بھی آہنگروں کے جسم ریشم و کم خواب کے عادی نہیں ہوتے. کیا تم ہماری مدارات بھی نہیں کرو گے دانشور آہنگر؟ جی میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ صرف سادہ پانی. جی ابھی لایا. لو عظمی بھائی لوہار خانہ کھلا چھوڑ کے سونے کے لیے چلے گئے. کوئی چوری ہو جائے تو الزام میرے پہ آئے گا. یا کھاتا ہے یا سوتا ہے. پچھلے مہینے کو چور چھوٹی دھوکنی چرا کر لے گیا اور تو پڑا سوتا رہا. یہ کیا بختو, بیگم صاحبہ بھی وار کر دیا, بھاگ لے فوراً.